अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह नजम की आयत नंबर 6 करेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ू मर्रतिन फस्तवा। ज़ू मर्रतिन में जो मर्रतिन है ना, उसका मतलब होता है रस्सी या किसी चीज़ को बांधना। अब हमने पहले भी उसका पढ़ा है रस्सी का, कि कुआ का मतलब भी रस्सी होता है और शदीद का मतलब भी रस्सी होता है। और कुरान मजीद को भी अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थामे रखो से एक्सप्लेन किया है। तो रस्सी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पे। अब मेरा को भी रस्सी भी कहते हैं, या किसी चीज़ को बांधने को भी कहते हैं, या फिर किसी बहुत ही अच्छी जॉब करने को भी, कोई भी परफेक्ट काम जब करता है ना कोई, तो उसको भी मिरा कहते हैं। और अब अल्लाह ताला ये इस तरह से बता रहे हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक रस्सी है जिसको अल्लाह ताला ने ऊपर से थामा हुआ है, और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरान लेके जा रहे हैं, और वो बहुत परफेक्ट जॉब कर रहे हैं अपनी। और मेरा का मतलब होता है आना और जाना। आना और जाना भी इसका मतलब होता है कि मतलब उनके पास पावर है कि वो बार बार आ सकें और जा सकें। क्योंकि जो स्पीड ऑफ लाइट है ना, सबसे लाइट कितनी तेज़ है, लेकिन हम जो स्टार को देख रहे हैं ना, वो स्टार 13.9 बिलियन ईयर्स पहले वहाँ पे था, और अब वो वहाँ पे नहीं है। हम लोग हिस्ट्री को देख रहे हैं, 13.9 बिलियन ईयर्स की हिस्ट्री को, कि मतलब हम लोग स्पीड ऑफ लाइट से इतनी वो है ना, कि हम लोग अगर तारे को देख रहे हैं तो इतने साल पुराना तारा है, असल में सितारा है। और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक इवेंट है नीचे ज़मीन पे हो रहा है, और अल्लाह ताला उनसे कह रहे हैं कि जाके इस टाइम आप वसल्लम पे ये वाली आयत इस पॉइंट पे नाजिल करनी है ना, और वो उधर से ट्रैवल करके ज़मीन पे आते हैं और आप वसल्लम को कुरान की वो आयत पहुंचाते हैं, और उसी परफेक्ट टाइम पे पहुंचाते हैं। तो ये पावर उनके पास पावर है कि वो इतने बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पे आ सकें और जा सकें। और फिर मेरा का मतलब होता है कंसिस्टेंट, कि जो अपने काम के साथ साबित कदम आ रहे हैं, और वो थक भी नहीं रहे बीच में। और मेरा का मतलब और बहुत पावरफुल भी है। और मेरा का मतलब ये भी है कि बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट और बहुत ज़्यादा मैनर्स वाले। अब यहाँ पे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बार बार इनकी इंटेलिजेंस पे ज़ोर दिए ना। तो इससे पहले जो आयत थी कि अल्लामाहु शदीदुल कुवा, कि सिखाया आप सल्लल्लाहु को कुरान ना एक कुव्वत वाले फरिश्ते ने। तो इस अगर एक टीचर है जो कोई सिखा रहा है, तो उसको इंटेलिजेंट होना ज़रूरी है ना। इसलिए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के अल्लाह ताला ने इंटेलिजेंस पे बहुत ज़ोर दिया कि वो बहुत इंटेलिजेंट है। क्योंकि जो अल्फाज अल्लाह ताला उनको बता रहे हैं, वो वही के वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचा रहे हैं, और सिर्फ पहुँचा नहीं रहे, उनको सिखा भी रहे हैं। अल्लामाहु, वो उनको सिखा रहे हैं वो अल्फाज। और फिर जो है ना, और दूसरी बात ये है कि जब आप किसी को अगर एक प्राइम मिनिस्टर ने अपना कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट दे के भेजना है किसी दूसरे प्राइम मिनिस्टर को, तो वो किसी ऐसे वैसे इंसान को तो दे के नहीं भेजेगा ना, वो किसी इंटेलिजेंट इंसान को भेजेगा, ताकि वो जो है ना उसको उसकी कीमत मालूम हो, उसको पता हो कि डॉक्यूमेंट कितना ज़रूरी है, और उसको ठीक ठीक पहुँचाए सही टाइम पे सही जगह पे। तो इसलिए भी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की इंटेलिजेंस पे इतना ज़ोर दिया गया। और दूसरा, अगर एक बंदा इंटेलिजेंट है लेकिन उसकी वो पावरफुल नहीं है, तो हो सकता है बीच में ख़तरा हो कि उसको जो है ना वो डॉक्यूमेंट किसी से छीन लिया जाए। तो इसलिए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पावरफुल भी हैं और इंटेलिजेंट भी हैं, और उनमें बहुत ज़्यादा मैनर्स भी हैं, और वो अपनी जॉब परफेक्ट भी करते हैं। ज़ुमिरत इनमें सारे मतलब आ जाते हैं। और जो ज़ुमिरत इनके नीचे ज़ेर की तनवीन है ना, उस तनवीन का मतलब है इनक्रेडिबल, बहुत ज़्यादा अच्छे अपना काम अच्छे तरीके से निभाने वाले ना। ठीक है। और फिर जो फस्तवा है ना, फस्तवा का मतलब होता है सीधा खड़ा होना, कि फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सीधे खड़े हो गए। वो ये जो है ना उनकी ओरिजिनल फ़ॉर्म है, जिस फ़ॉर्म में अल्लाह ताला ने उनको बनाया था ना, ये वो फ़ॉर्म है। ये हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दूसरी मीटिंग थी। जो पहली मीटिंग थी वो इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़ के टाइम थी ना, जब वो कुरान लेके आए थे, लेकिन तब वो अपनी ओरिजिनल फ़ॉर्म में नहीं थे। यहाँ पे वो अपनी ओरिजिनल फ़ॉर्म में है, और बिल्कुल सीधे खड़े हैं ना ऊपर की तरफ, बिल्कुल आसमान उन्हें कवर किया हुआ है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देख रहे हैं, तो वो उन्होंने आसमान कवर किया हुआ है, उनके 600 पर थे, और उन्होंने वो कवर किए हुए थे। फिर अगली आयत है वहुवा बिल उफ़ुक़िल आला। उफ़ुक़िल आला कहते हैं कि बिल्कुल राइट अबव, आपके ऊपर बिल्कुल राइट। कुछ लोग कहते हैं कि इसका मतलब राइट साइड पे है, लेकिन असल में इसका मतलब है कि बिल्कुल आपके ऊपर सामने खड़े होना ना, कि अगर अभी बंदा ऊपर मुँह करके देख रहे हैं ना, तो उसको आसमान नहीं दिख रहा, उसको हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम दिख रहे हैं, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। वो इतने ज़्यादा ह्यूज थे ना। फिर है सुम्मा दना फ़तदल्ला, और फिर वो नीचे आ गए ना, आहिस्ता आहिस्ता वो नीचे आए, और उनके नज़दीक हो गए ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। अब जो फ़तदल्ला है ना, ये लफ्ज़ दल्लो से निकला है। दल्लो का मतलब होता है जो कुएँ की बाल्टी नहीं होती, जो कुएँ में लटक रही होती है, वो होता है दल्लो का मतलब। अब वो बाल्टी जो है ना, वो नीचे लटक रही होती है, और वो एक रस्सी से होल्ड की गई होती है ना, कि उसको रस्सी से लटक रही होती है। अब इसका यहाँ पे भी रस्सी का फिर से आ गया कि अब एक कि उस वो आप जिब्राइल अलैहिस्सलाम वो रस्सी हैं, और अल्लाह ताला ने उनको ऊपर से थामा हुआ है,
اور وہ نیچے دلو کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک جب استاد جو ہے نا اپنے شاگرد کے کان میں کچھ کہتا ہے، محبت سے اس کی طرف جھکتا ہے اور اس کے کان میں کوئی بات کہتا ہے کہ جو کوئی اور نہ سن سکے، اسی طرح سے جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہیں، اور وہ تمام صحابہ کے بیچ میں بیٹھے ہیں لیکن بات صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہی ہے، وہ آس پاس کے لوگ نہیں سن سکتے۔ تو اس میں اس چیز کی امیجری ہے نا کہ ایک ٹیچر جو ہے نا وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو کچھ سکھانے کے لیے ہیلپ کر رہا ہے۔ اور پھر اگلی آیت ہے وَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ، کہ ان کے بیچ 2 کمانوں کے جتنا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کم۔ اب جو قابہ قوسین ہے نا وہ کہتے ہیں تیر کمان کو، جو ایک نیچے ایک رسی ہوتی ہے اور اس کے اوپر وہ جو محراب کی طرح مڑا ہوا وہ ہوتا ہے نا، اس کے بیچ کی جو ڈسٹینس ہے نا اس کو بھی کعبہ کہتے ہیں۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں کے بیچ میں اتنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور جبرائیل علیہ السلام کے بیچ میں اتنا سا ڈسٹینس رہ گیا تھا جتنا تیر کمان کی رسی اور اس کے اوپر والی مڑی ہوئی لکڑی کے بیچ میں ہوتا ہے۔ یہ ان کی باہمی قربت کا بیان ہے، لیکن یہ جو ہے نا لوگ اکثر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے بیچ کے، لیکن اصل میں یہ جبرائیل اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ ہے نا، اس میں حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی شکل میں دیکھا تھا، اور وہ پھر اللہ تعالیٰ نے بولا کہ ان کے بیچ اتنا ڈسٹینس رہ گیا یا اس سے بھی کم، تاکہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے وحی پہنچائیں تو وہ کوئی اور نہ سن سکے، صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنیں۔ پھر جو ہے نا قابہ قوسین کا ایک مطلب اور ہے کہ قابہ کہتے ہیں وہ جو اوپر والی مڑی ہوئی لکڑی ہوتی ہے نا اس کو، اور قوسین کہتے ہیں قابہ اس کے آدھی اس لکڑی کو قابہ کہتے ہیں نا، اور اس پوری کو قوسین کہتے ہیں۔ تو قوسین کے لیے 2 پلورل کا ورڈ یوز ہوئے اور قعبہ کے لیے سنگولر کا ورڈ یوز ہوئے، جس کا مطلب ہے کہ 2، اگر ہم اب عرب میں پہلے کیا ہوتا تھا کہ وہ لوگ جب کوئی لوگ آپس میں معاہدہ کرتے تھے نا تو وہ لوگ کیا کرتے تھے، تیر کمان لیتے تھے، ایک اس کا بستی کا تیر کمان ہوتا تھا اور ایک دوسرے والوں کا، تو وہ لوگ لیتے تھے، ان دونوں کو ساتھ ایک دوسرے کے اوپر نیچے رکھتے تھے اور ان دونوں سے ملا کے ایک تیر آگے وہ کرتے تھے نا، شوٹ کرتے تھے، جس سے یہ بات ثابت ہو جاتی تھی کہ اب اس بستی کی خوشی اس کی ہے اور اس کی ناراضگی اس کی ہے، دونوں اب آپس میں دوست ہیں یا ایک دوسرے کے ساتھی بن گئے ہیں۔ تو یہ جو 2 وہ ہیں نا، یہاں پہ بھی جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے امیجری بیان کی ہے کہ 2 بوز ہیں اور ان دونوں کو ملا کے ایک بنایا گیا ہے، یہ آپ علیہ السلام اور جبرائیل علیہ السلام کی فیوژن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر ہے فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ، اور بس اللہ نے وہی پہنچائی اپنے بندے کو وہ جو بھی پہنچائی۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایمبیگوٹی استعمال کی نا کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے پہنچائی، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ سوال چھوڑ دیا کہ آخر اللہ تعالیٰ نے کیا چیز وحی کی۔ اللہ تعالیٰ بول سکتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے پھر اپنے بندے پر قرآن نازل کیا نا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بولا کہ وحی نازل کی اور جو بھی نازل کی۔ اب ہمیں نہیں پتہ کہ وحی کیا، یہ ہمارے لیے سوال چھوڑ دیا تاکہ ہم لوگ جا کے دیکھیں کہ آخر وہ کیا چیز تھی جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی تھی نا۔ یہ ایک مسٹری ہے جس کے پیچھے وزڈم ہے، تاکہ لوگ جا کے سرچ کریں خود سے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ورڈ ما یوز کی ہے، اگر یہاں پہ اللہ زی کا ورڈ استعمال ہوتا ہے نا، لفظ استعمال ہوتا ہے تو اس کا مطلب کلیئر ہو جاتا ہے نا کہ قرآن کی بات ہو رہی ہے، لیکن یہاں پہ ماں کا لفظ استعمال ہوا ہے جس کا مطلب ہے کہ ہمیں نہیں پتہ کہ کیا چیز تھی، یہ ابہام ہے، ایسی چیز جو ہمیں بالکل کلیئر نہیں ہے، تو ہمیں جا کے اس کو خود سرچ کرنا ہے۔ اس کا یہ مطلب یہ کہ جب آپ جتنی دفعہ بھی قرآن کو جا کے پڑھیں گے نا، آپ کو ہر دفعہ ایک نیا مطلب ملے گا، قرآن میں سے ایک نئی چیز سمجھنے کو سیکھنے کو ملے گی۔ قرآن آپ کے لیے کبھی بھی کلیئر نہیں ہو سکتا، وہ مبہم ہی رہے گا۔ جب بھی آپ جائیں گے آپ کے لیے کوئی نئی چیز آئے گی، آپ کو لگے گا کہ آپ نے سارا قرآن سیکھ لیا، لیکن پھر آپ جائیں گے وہ آیت پڑھیں گے اور اس کو پھر سے اس پہ غور و فکر کریں گے تو آپ کو اس میں سے نئی بات نکلے گی۔ اس طرح سے اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو مبہم چھوڑ دیا نا، اس کو کلیئر نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ماں کا ورڈ یوز کیا ہے اور اللہ زی کا ورڈ یوز نہیں کیا، اور ورنہ اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ، آگے ما اوہا کہنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن وہ بھی اللہ تعالیٰ نے اس لیے بولا تاکہ ہم لوگ جا کے خود سے ڈھونڈیں، قرآن کو پڑھیں، سمجھیں اور پھر اس میں سے سیکھیں کہ آخر کیا چیز ہے جو نئی ہے، اور ہمیں ہر دفعہ قرآن اپنے نئے کورز ہمارے لیے کھولتا ہے۔